बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हारमानसा शहजादी। सिम इंटरनेशनल में खुशामदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात पंचम पढ़ रहे हैं और आज हम इसका सबक नंबर 17 पढ़ेंगे। तो चलते हैं अपने सबक नंबर 17 की तरफ। सबक नंबर 17 मोंजो दड़ो। निसाबी मौजू तहजीबी विरसा। हासिलाते ताल्लुम। इस सबक के मुतालिया के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो सुनी हुई चीज़ों की तफहीम कर सकें, नज़्म या नस्र को सुनकर ख़ास ख़ास नकात बयान कर सकें, मतन को समझकर मानी अखज़ कर सकें, किसी उन्वान पर 10 से 15 जुमलों पर मुश्तमिल मज़मून लिख सकें, हरूफ़ जार, हरूफ़ इल्तफ़ का दुरुस्त इस्तेमाल कर सकें, मुख्तलिफ कहानियाँ और वाक़यात पढ़कर या सुनकर अपने रद्द अमल का इजहार कर सकें, अपने स्कूल और मोहल्ले की लाइब्रेरी से अपनी दिलचस्पी की किताबें, रसाइल वगैरह लेकर इनका मुताला कर सकें, रोज़मर्रा मुशाहिदे में आने वाले मुख्तलिफ निशानात और इलामात को पहचान सकें और हदायत व तंबीहात को पढ़कर अमल कर सकें। सोचें और बताएं, आपको किस किस्म की जगहों की सैर में दिलचस्पी है? क्या आपने कभी मोंजो दड़ो का नाम सुना है? आपने किन किन तारीखी मकामात की सैर की है? क्या आप जानते हैं मोंजो दड़ो एक तारीखी मुकाम है जो किसी दौर में एक शहर था। इस शहर की तारीख पर 1931 में सर जॉन मार्शल ने एक किताब भी लिखी जिसका नाम मोंजो दड़ो और इंडस सिविलाइजेशन है। हुस्ने तरबिया। अजीज तुलबा, आपने ज़िंदगी में कभी किसी न किसी कदीम तारीखी इमारत की सैर तो ज़रूर की होगी। अगर की है तो ये भी ज़रूर महसूस किया होगा कि टूट फूट का शिकार हुई ऐसी इमारत की हिफाजत की जानी चाहिए। आपको मालूम होना चाहिए कि ये कदीम और तारीखी इमारत हमारे शानदार माजी की यादें हैं। हमें अपने हाल को बेहतर बनाने के साथ साथ अपने माजी को भी नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि किसी कौम का माजी उसकी असल हकीकत से आगाह करता है। ज़रूरत इस बात की है कि हम अपनी तारीखी विरसे को महफूज रखें ताकि हमारी आने वाली नस्लें भी अपनी तारीख से जुड़ी रह सकें। हमारे मुल्क में बहुत सी ऐसी तारीखी इमारतें मौजूद हैं जो एक बहुत कीमती और अजीम विरसा हैं, लेकिन अफसोस की बात है कि ये इमारत मुसलसल तबाही का शिकार हैं। हमारी कौम के लोगों में ये शऊर मौजूद होना चाहिए कि उन्हें अपने इस कीमती असासे को किसी तरह महफूज रखना है। मोंजो दड़ो। खास अल्फाज तलफ़ुज़। सिलसिला, तहजीब, असार, बशिंदे, भक्षों, गुदाम। अरफान साहिब कराची में रहते हैं। वो एक मारूफ कारोबारी शख्सियत हैं। अक्सर कारोबार के सिलसिले में चीन भी आते जाते हैं। इसी वजह से बहुत से चीनी भी उनके दोस्त बन गए हैं। एक चीनी बशिंदे चाइयोपांग से इनकी बहुत दोस्ती है। कुछ दिन पहले चाइयोपांग अरफान साहिब से मिलने पाकिस्तान आए हुए थे। चाइयोपांग एक अदबी ज़ौक़ रखने वाले इंसान हैं और उर्दू ज़ुबान बोलना और लिखना पढ़ना भी खूब जानते हैं। अरफान साहिब, उनका बेटा एहसन और चाइयोपांग दोपहर का खाना खा रहे थे। इसी दौरान मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बातें भी हो रही थीं। चाइयोपांग ने कहा, भाई अरफान, इस मर्तबा मैं पाकिस्तान घूमने फिरने और सैर करने आया हूँ। अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है कि मुझे यहाँ की तमाम ख़ास जगहों की सैर करवाओ। अरफान साहब को मालूम था कि चाइयोपांग को तारीखी इमारत और आसार कदीमा से बहुत दिलचस्पी है और अरफान साहिब खुद भी ये शौक़ रखते हैं। उन्होंने फ़ौरन जवाब दिया, ठीक है, तो फिर हम सब से पहले मोंजो दड़ो देखने जाएंगे। चाइयोपांग को ये सुनकर बहुत खुशी हुई। अगले दिन अरफान साहिब, चाइयोपांग और एहसन मोंजो दड़ो जाने के लिए बजरिया रेलगाड़ी लाड़काना पहुँचे और वहाँ से एक वैन में सवार होकर मोंजो दड़ो की तरफ रवाना हुए।
راستے میں احسن نے عرفان صاحب سے پوچھا، ابو جان یہ مونجو دوڑو کیا ہے؟ عرفان صاحب نے جواب دیا، بیٹا آج سے ہزاروں سال پہلے بھی دنیا میں بہت سے شہر آباد تھے۔ ان تاریخی شہروں میں سے بہت سے شہر کسی نہ کسی وجہ سے تباہ ہو کر زمین کے نیچے دفن ہو گئے۔ دنیا کے کئی ملکوں میں کھدائی کے دوران ایسے قدیم شہروں کے آثار ملے ہیں۔ مونجو دوڑو بھی ایک ایسا ہی شہر تھا۔ یہ اپنے دور کے مطابق ایک ترقی یافتہ اور آباد شہر تھا جو کسی وجہ سے تباہ و برباد ہو گیا۔ لاڑکانہ سے تقریباً 30 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک ٹیلہ ہے جسے لوگ مونجو دوڑو کہتے ہیں۔ مونجو دوڑو کا مطلب ہے مردوں کا ٹیلہ۔ جب اس ٹیلے کو کھودا گیا تو اس کے نیچے سے ایک شہر کے کھنڈرات ملے تھے۔ یونیسکو نے اسے آثار قدیمہ میں شامل کر لیا ہے۔ اسی طرح باتوں میں سفر کٹتا رہا اور وہ لوگ مونجو دوڑو پہنچ گئے۔ رکیں اور بتائیں مونجو دوڑو کہاں واقع ہے؟ شہر کے آثار بتا رہے تھے کہ اس شہر کو پوری طرح منصوبہ بندی کے بعد تعمیر کیا گیا تھا۔ اس کے بہت سے حصے آج بھی اسی طرح اپنی اصلی حالت میں موجود ہیں۔ مکان اور گلیاں پکی اینٹوں سے تعمیر کی گئی تھی۔ گھروں میں غسل خانے میں بھی بنائے گئے تھے اور استعمال شدہ پانی کو باہر نکالنے کے لیے نکاسی آب کا نظام بھی بڑی مہارت سے بنایا گیا تھا۔ اینٹوں سے ڈھکی ہوئی نالیاں اور کنواں دیکھ کر بخوبی اندازہ ہوتا تھا کہ کسی زمانے میں یہ شہر بہت شاندار اور خوبصورت رہا ہوگا۔ اس شہر کے باشندے بہت سمجھدار اور محنتی معلوم ہوتے تھے۔ ان لوگوں کا پیشہ کاشتکاری تھا۔ چائنگو پانگ اپنی ڈائری بھی اپنے ساتھ لائے تھے۔ اس ڈائری میں مونجو دوڑو کے بارے میں بہت سی معلومات درج تھیں۔ وہ ان معلومات میں مزید اضافہ بھی کرتا جا رہا تھا۔ کھنڈرات کو دیکھتے دیکھتے وہ لوگ عجائب گھر کے قریب آ گئے۔ عجائب گھر میں داخل ہوئے تو عرفان صاحب نے بتایا کہ یہ عجائب گھر 20 جنوری 1967 کو عوام کے لیے کھولا گیا تھا۔ کھدائی کے دوران اس شہر سے ملنے والی قیمتی چیزوں کو اس عجائب گھر میں رکھا گیا۔ ان میں دیوی دیوتاؤں کے مجسمے، عورتوں کے زیورات، وزن کرنے کے لیے ترازو اور باٹ، کنگھیاں، تانبے، کانسی، مٹی اور چینی کے بنے برتن، مہریں اور بچوں کے مٹی کے کھلونے وغیرہ شامل ہیں۔ اگرچہ یہ 5000 سال پرانی تہذیب کے آثار ہیں، لیکن ان چیزوں کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ اس شہر کے لوگ بڑے ہنرمند اور کاریگر تھے۔ عجائب گھر دیکھنے کے بعد عرفان صاحب نے چائنگو پانگ اور احسن نے کہا، آئیں اب ہم یہاں کی سب سے اہم عمارت دیکھتے ہیں۔ یہ اونچے ٹیلے پر بنی ایک قلعہ نما عمارت ہے۔ عمارت کے قریب پہنچے تو چائنگو پانگ نے حیران ہوتے ہوئے کہا، یہ تو بدھسٹ اسٹوپا ہے۔ میں نے اسے تصویروں میں دیکھا ہے اور اس کے بارے میں پڑھا بھی ہے۔ رکیں اور بتائیں چائنگو پانگ اپنی ڈائری کیوں ساتھ لایا تھا؟ انکل بدھا اسٹوپا کیا ہے؟ احسن نے پوچھا۔ بیٹا گوتم بدھ اور بھگوشوں کی اہم اور مقدس چیزیں مقبروں میں دفن کر دی جاتی تھیں۔ ان مقبروں کو بدھا اسٹوپا کہتے ہیں، چائنگو پانگ نے بتایا۔ چائنگو پانگ کیا آپ نے یہاں بنا بڑا تالاب دیکھا ہے؟ عرفان صاحب نے پوچھا۔ چائنگو پانگ نے کہا، ہاں کیوں نہیں، میں نے اس کے بارے میں ڈائری میں بھی لکھا ہے۔ مونجو دوڑو کے لوگ اسے گریٹ بات کہتے تھے۔ چائنگو پانگ نے اپنی ڈائری کھول کر دکھاتے ہوئے کہا، اس تالاب کی لمبائی کتنی ہے؟ عرفان صاحب نے پوچھا۔ تالاب کی لمبائی تقریباً 16 میٹر، چوڑائی 7 میٹر اور گہرائی تقریباً 2.5 میٹر ہے، چائنگو پانگ نے ڈائری سے دیکھ کر بتایا۔ اس نے مزید بتاتے ہوئے کہا کہ اس میں داخل ہونے کے 2 راستے ہیں۔ ایک راستہ جنوب کی طرف سے آتا تھا اور دوسرا شمال کی طرف۔ لوگ یہاں پر عبادت اور مذہبی رسومات ادا کرنے کے لیے اکٹھے ہوتے تھے۔ تالاب کی مغربی جانب گودام تھے، شاید ان میں خزانہ وغیرہ رکھا جاتا تھا۔ یہاں ایک اور اہم عمارت سربراہ کی رہائش گاہ ہے جہاں شاہی پادری کا مجسمہ تھا۔
अब शाम ढल रही थी। वैन वाला भी वापस जाने के लिए हरम बचा रहा था। तीनों ने खंडरात पर अलविदा नजरें डाली और वापसी का सफर अख्तियार किया। हमने जाना और सीखा। मोहनजोदड़ो का शहर आज से हजारों साल पहले लाड़काना के करीब वाक़या एक इलाके में आबाद था। ये अपने दौर का तरक्की याफ्ता शहर था जो किसी वजह से तबाह हो गया। इसके आसार आज भी मौजूद हैं। प्यारे बच्चों, आज हमने एक बहुत ही तारीखी मुकाम की सैर को पढ़ा है। ऐसा ही लग रहा था जैसे हम वहाँ पर सैर कर रहे हैं। और ये इस इलाके के बारे में जानकर आपको भी बहुत अच्छा लगा होगा, जिस तरह मुझे बहुत अच्छा लगा है। जो भी आपने मालूमात इस कहानी में पढ़ी है उसे याद रखें ताकि हमें मश्क में जाके आसानी रहे। उम्मीद करती हूँ आपने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा। मज़ीद सीखने और जानने के लिए हमारे साथ रहिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।